बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल और आज हम बात करने जा रहे हैं बड़े साहब की। जी हाँ, आपने फेक अकाउंट केस का सिर्फ नाम सुना होगा, लेकिन उसमें हुआ क्या था बेसिकली, ये केस है क्या, ये आज तक बहुत से लोगों को मालूम ही नहीं है। हर बंदा यही समझता है कि सिर्फ ये कोई फेक अकाउंट केस है जो जरदारी साहब और उनके जो करीबी साथी हैं उनके खिलाफ चल रहा है, लेकिन ये सिर्फ फेक अकाउंट केस नहीं है बल्कि पूरा एक ये अगर कहा जाए, ये जो दस्तावेज़ात मैंने पढ़ी हैं उसके मुताबिक ये क्राइम की दुनिया की बहुत बड़ी कहानी है। इसमें मूवीज़ बन सकती हैं कि कैसे रकूम इस अकाउंट से दूसरे अकाउंट और वहाँ से तीसरे अकाउंट में मुंतकिल करके मनी लॉन्ड्रिंग कर दी जाती थी। ये तमाम तर इल्ज़ामात नैब के डॉक्यूमेंट में मौजूद हैं और अब नैब को इनको कोर्ट में साबित करना है। लेकिन उससे पहले मैं आप बड़े साहब की कहानी सुनने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिए, क्योंकि ये आज एक नया सिलसिला हम शुरू करने जा रहे हैं जो आने वाले कुछ दिन तक ये जारी रहेगा। तो सबसे पहले हम जरदारी साहब की बात कर लेते हैं, उनके अकाउंट्स की, उनको और उनके ख़ानदान को जो फ़वाइद हासिल हुए इस फेक अकाउंट से, उसको मैंने आज 10 हिस्सों में डिवाइड किया है और कल भी इसी पे ही वीडियो होगी और इसमें आपको बताऊंगा जहाज़ कैसे ख़रीदा गया और 1 रुपया भी अपनी जेब से नहीं दिया गया और कैसे वो अकाउंट्स इधर से इधर रकूम मुंतकिल करके मुफ्त में एक जहाज़ ख़रीद लिया गया और कौमी ख़जाने को उसका भी पे करना पड़ा। तो ये हम कल रखते हैं, लेकिन आज हम बात कर लेते हैं जी। ये पहला जो पॉइंट है वो है 3.58 यानी कि 3.58 मिलियन रुपए फरियाल तालपुर साहिबा के घर की तामीर के लिए सीमेंट जो ख़रीदा गया था वो फेक अकाउंट्स के ज़रिए उसकी अदायगियाँ की गई 3.58 मिलियन की। आगे आए जी 2011 में ही जेड हाउस के नाम से नवाब शाह की जो जेड हाउस था नवाब शाह में, उसके लिए जो सीमेंट की ख़रीदारी की गई ठट्टा सीमेंट से, उसकी जो जाली अकाउंट केस से उसकी भी अदायगी की गई और वो अदायगी की गई 0.89 मिलियन रुपीज़। तो वो भी अदायगी यहाँ से ही होती है। अच्छा, आगे आए जी बड़े साहब की को अदायगियाँ जो हुई हैं, ये असलम मसूद साहब ने उनका नाम रखा था, इस वक्त वो दुनिया में मौजूद नहीं है, लेकिन ये कोड वर्ड था जरदारी साहब का मुबैना तौर पे और नैब के जो डॉक्यूमेंट हैं उसमें भी यही लिखा हुआ है बड़े साहब को जो अदायगियाँ हुई। उसको मैंने 4 हिस्सों में डिवाइड कर दिया है। पहला ये कि जो तफ्तीशी एजेंसी है उसको शुगर मिल से एक शुगर मिल थी, उससे एक हार्ड डिस्क मिली, उससे जब मालूम हुआ उसे पता चला कि 1.09 यानी कि 1.9 अरब रुपए की अदायगियाँ हुई हैं मजमूई तौर पे और उसमें से 1.9 अरब में से 265.4 मिलियन बड़े साहब के बिहाफ पर निकाले गए उन फेक अकाउंट से। आगे आए जी 241 मिलियन फरियाल तालपुर के अकाउंट में ट्रांसफ़र किए गए। आगे आए जी जो बड़े साहब को अदायगी की गई उस रकम को जरदारी हाउस, बिलावल हाउस और अबू बकर फार्म्स को मुंतकिल किए गए, उनको यानी कि इस्तेमाल में लाए गए, यानी कि जो रकम बड़े साहब को ट्रांसफ़र हुई। अच्छा जी, आगे आए जी फिर एक इखलाक अहमद साहब हैं, ये चौथा पॉइंट है। इखलाक अहमद साहब हैं, ये जरदारी हाउस इस्लामाबाद जो F8 में उनका घर है उसके इंचार्ज थे और उनको फेक अकाउंट से 54.45 मिलियन रुपए की अदायगियाँ हुई हैं। अब आए जी नदीम भुट्टो, ये नुडेरो हाउस जो सिंध में जरदारी हाउस है उसके इंचार्ज थे। इनको फेक अकाउंट केसेस जो अकाउंट से ठट्ठा शुगर मिल थी उनके अकाउंट से मजमूई तौर पे 2014-15 जब मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट थी उसमें उमैर एसोसिएट्स नामी जाली अकाउंट से 8.96 मिलियन रुपए रकम भेजी गई। टोटल ये रकम जो थी ये एक बार भेजी गई, उसके बाद मजीद जो रकम हुई वो टोटल जो बनती है वो बनती है 42.88 मिलियन, ये रकम इनको मुंतकिल हुई। उसके बाद आगे आए अकाउंट्स हैं जी मुख्तलिफ, A1 इंटरनेशनल अकाउंट है, इकबाल मेटल है, रॉयल इंटरनेशनल नामी, ये फेक अकाउंट हैं, इनसे भी रकूम मुंतकिल होती रही हैं। नदीम भुट्टो और उनकी अहलिया के जो अकाउंट में नुडेरो शुगर मिल से जा रही हैं वो जा रही हैं 16.42 मिलियन रुपए और वो भी इनके मुश्तरका अकाउंट में नदीम भुट्टो और उनकी वाइफ के अकाउंट से बरामद हुई। आगे आए जी छठा जो पॉइंट है वो ये है कि कंप्यूटर एक हार्डवेयर टेक्नीशियन था अदनान जावेद, उनके नाम पर भी जो एक जाली अकाउंट खोला गया, लकी इंटरनेशनल नामी अकाउंट था। इस अकाउंट के
سے آصف علی زرداری کو جو سرکاری گاڑیاں تھیں جو تحفے میں ملی تھی سربراہان مملکت کی طرف سے، ان گاڑیوں کی جو توشہ خانہ گاڑیاں ہیں جس کا ایک ریفرنس بھی اب زیر سماعت ہے، 37.16 ملین کی وہ ادائیگی کی گئی جو زرداری صاحب کو گاڑیاں ملی تھی، اور وہ ادائیگی ہو رہی ہے لکی انٹرنیشنل نامی اکاؤنٹ سے، اور یہ فیک اکاؤنٹ ہے، یہ 2014 کی بات ہے۔ اچھا جی، اور یہ جو رقم اس اکاؤنٹ میں آتی ہے وہ بحریہ ٹاؤن کی طرف سے آتی ہے، یعنی کہ وہ رقم بحریہ ٹاؤن اس اکاؤنٹ میں لکی انٹرنیشنل نامی اکاؤنٹ میں منتقل کرتا ہے، اور وہ رقم وہاں سے اٹھتی ہے اور وہ جا کے ادائیگی ہوتی ہے ان گاڑیوں کی جو آصف علی زرداری صاحب توشہ خانوں سے ریسیو کر لیتے ہیں، گاڑیاں لے لیتے ہیں۔ یہ تمام تر باتیں جو میں کر رہا ہوں یہ ڈاکومنٹڈ ہیں اور یہ احتساب عدالت میں ڈاکومنٹ جمع ہو چکے ہیں۔ اچھا جی، اس میں سے اور یہاں پہ بھی ایک ڈنڈی ماری جاتی ہے، مجموعی جو ادائیگی ہونی تھی، جو ایک رول ہے، اگر توشہ خانہ سے آپ نے جو تحفے میں ملی ہوئی گاڑی اپنے استعمال میں لینی ہے تو اس کی جو رقم بنتی تھی وہ بنتی تھی 48.28 ملین، لیکن اس میں سے بھی ڈنڈی ماری گئی اور جمع کروائی گئی 37.16 ملین، اور وہ رقم ادا کہاں سے ہو رہی ہے؟ فیک اکاؤنٹ جو ایک کمپیوٹر ہارڈ ویئر ٹیکنیشین ہے عدنان جاوید، اس کے نام پہ کھلا ہوا ہے لکی انٹرنیشنل نامی اکاؤنٹ۔ اچھا جی، آگے آئے جی، ساتواں جو نقطہ ہے 1.53 ملین جعلی اکاؤنٹ سے جو کراچی اینڈ سیوریج بورڈ کو بل کی ادائیگیوں کے لیے استعمال ہوئے، یعنی کہ زرداری صاحب کے جو زرداری ہاؤس ہے کراچی کا، بلاول ہاؤس ہے کراچی کا، اس کے جو اخراجات ہو رہے تھے، ان کی جو یوٹیلیٹی بل تھے، ان کی ادائیگیاں جو ہو رہی ہیں وہ 1.53 ملین کی، وہ بھی فیک اکاؤنٹ سے کی گئی۔ آگے ہے جی، 8واں نقطہ یہ ہے کہ 4.14 ملین، یہ ایک دلی ریسٹورنٹ ہے، اس کو بلاول ہاؤس میں ہونے والے جو ایونٹس ہیں، تقریبات ہیں، اس کی جو کیٹرنگ سروسز دی گئی اس کی ادائیگیاں کی گئیں اور وہ بھی فیک اکاؤنٹ سے کی گئی۔ آگے آئے، 12.82 ملین روپے یہ زرداری صاحب اور ان کے خاندان کی جو ایئر ٹکٹ تھیں، وہ جو ٹریول کرتے تھے، ان کے ادائیگیاں کی گئی 12.82 ملین روپے، وہ بھی فیک اکاؤنٹ کے ذریعے ادا ہوئے۔ پھر 2011 اور سے لے کے 14 کے درمیان زرداری گروپ پرائیویٹ لمیٹڈ براہ راست فیک اکاؤنٹ سے ٹرانزیکشنز میں ملوث پایا گیا۔ یہ جو تفتیش ہوئی، تحقیقات ہوئیں، جو رپورٹس تیار ہوئیں، اس میں یہ چیزیں سامنے آئیں جو احتساب عدالت میں جمع ہیں۔ اسی طرح اس دوران یہ جو ٹرانزیکشنز ہو رہی ہیں جو زرداری گروپ پرائیویٹ لمیٹڈ کر رہا ہے، 145 ملین روپے جمع کروائے فیک اکاؤنٹس میں، یعنی ایک ٹرانزیکشن تو جمع کروا دیے، سبمٹ ہو گئے، اس کے بعد جب نکلوائے تو انہی فیک اکاؤنٹ میں ظاہر اور بھی پیسے پڑے تھے، تو 148 ملین روپے زرداری گروپ نے انہی فیک اکاؤنٹ سے نکلوا بھی لیے۔ اب وہ یہ رہا ہے کہ یہ جو کمپنی کے بہاف پر زرداری گروپ کے اکاؤنٹ ہیں وہ فریال تالپور آپریٹ کر رہی تھی، وہ ایز ڈائریکٹر تھیں، وہ اس کی ڈائریکٹر تھیں اور وہ یہ آپریٹ کر رہی تھی۔ یہ جی چند فوائد آپ کو میں نے گنوائے ہیں جو ڈائریکٹلی زرداری صاحب کے گرد گھومتے ہیں۔ ابھی میں آنے والے دنوں میں اور بھی انکشافات کروں گا۔ یقیناً آج کی جو ویڈیو ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، تو کل کی جو ویڈیو ہے وہ جہاز سے متعلق ہوگی اور بڑی امپورٹنٹ ہوگی، تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجئے۔ مجھے دیجئے اجازت، اللہ حافظ۔